बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। 2022 का साल बिल्कुल अपने इख्तिताम पे है और ठीक 2 महीने बाद हम 2023 में दाखिल हो जाएंगे बशर्ते ज़िंदगी। जैसा कि आप जानते हैं कि इस साल में 4 चांद ग्रहण थे जिनमें से 3 लग चुके हुए हैं। अब ये 8 नवंबर को लगने वाला चांद ग्रहण बरोज़ मंगल ये साल का आखिरी चांद ग्रहण होगा जिसे गगरास चंद्र ग्रहण कहते हैं। वैदिक एस्ट्रोलॉजी में गगरास का मतलब है कि चांद का पूरा अंधेरे हिस्से में ढांप जाना। ये ग्रहण पाकिस्तानी स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक दोपहर 1:30 बजे के करीब लगेगा और शाम 6:30 बजे के करीब जो उनसे ख़त्म होगा। लेकिन याद रहे कि यह तुलू होने के वक़्त नज़र आएगा और पाकिस्तान में बिल्कुल बाकायदा नज़र आएगा, इसलिए यहाँ पर इसका सूतक काल लगेगा और चांद ग्रहण से ठीक 9 घंटे पहले इसका जो उनसा सूतक काल शुरू हो जाता है। जैसा मैंने अपने अक्सर वीडियो में कहा, ग्रहण की वीडियो में, कि सूरज का जो सूतक काल होता है वो 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है, यानी इसके जो नए असरात है वो शुरू हो जाते हैं। यह बुर्ज अमल यानी एरीज में लगेगा, बरनी नक्षत्र में लगेगा। ख़ास तौर पर जिनके नाम के पहले हरूफ अलम, मद्दाल, लाम और ऐन से शुरू होते हैं उनके लिए बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। चंद्रमा जो उनसे वो मन का कारक है, इंसान के सुख, वालदा और यहाँ तक कि इंसान के जितने भी ख्यालात, विचार, ये सारे जो उनसे वो चंद्रमा से रिलेटेड है। और ये ग्रहण जो उनसे औरतों पर ख़ास जो उनसे असरअंदाज होता है और वो औरतें जो प्रेग्नेंट हो। अब इस ग्रहण में पाकिस्तान में जो सियासी अफरा तफरी और बेचैनी का जो माहौल नज़र आ रहा है ये मज़ीद बढ़ेगा। लेकिन इसके साथ साथ एक बात बड़ी काबिल गौर है कि बाकायदा जो उनसे मुकालमा भी साथ साथ चलेगा। ये नहीं कि नहीं, बाज़ लोगों का मानना ये है कि बिल्कुल ब्लड शेड की तरफ पाकिस्तान जाएगा, बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में नारकी, लेकिन इसके साथ साथ मुकालमा भी चलेगा, डायलॉग भी चलेंगे। कुछ चीज़ें जो मंजर आम पे बिल्कुल नहीं होंगी लेकिन पिछले दरवाजे में जो उनसे वो बाकायदा मामला जो उनसे वो तय पाएंगे और अचानक सडनली जो उनसे आवाम के सामने कोई नई चीज़ें जो उनसी हैं वो खुलकर सामने आएंगी। महंगाई वो ज़्यादा बढ़ेगी, मौसम जो उनसे हैं बगैर यकीनी तौर पर उनमें बहुत ज़्यादा बदलाव आएगा। अब ये जो उनसा ग्रहण है ये साल का आखिरी ग्रहण है। जैसा कि आप जानते हैं कि 25 नवंबर को बाकायदा सूरज ग्रहण लगा था, उस दिन भी मंगल था। और ये जो 8 नवंबर को जो ग्रहण लगने जा रहा है ये भी जो उनसा मंगल का दिन है। 15 दिनों में 2 ग्रहण का लगना, यानी सूरज ग्रहण का, चंद्र ग्रहण का जो उनसा लगना, ये बड़ी अजीब चीज़ सूरत हाल है। लिहाजा अफरा तफरी बढ़ेगी, बॉर्डर पर कशीदगी नज़र आएगी, जंग के हालात जो उनसे वो मंडलाएंगे। रूस और यूरोप जो उनसे वो बाकायदा एक दूसरे के सामने आगे से शिद्दत से मद्दे मुकाबल नज़र आएंगे। अब देखना ये है कि ये अपना ये ग्रहण जो उनसे और उसके सराज जो उनसे हैं ये 12 बुर्जों पर क्या असर डालते हैं। अच्छा, एक बात बताऊँ, ये जो चांद ग्रहण, ये जो चांद ग्रहण होता है ना, इसमें जो अमलियात की दुनिया से जो ताल्लुक़ रखते हैं ना जो लोग, जो अमली तौर पर, रूहानी तौर पर, वो अपनी तमाम पावर्स को रिचार्ज करते हैं। यही उनके लिए बड़ा सुनहरी मौका होता है अपनी पावर्स को रिचार्ज करने का। अगर कहीं ना कहीं कोताही या अपने उनके अमल में कोई गलती रह गई होती है तो वो इसी दौरान जो उनसे ना अपना जो उनसे अमल को जो उनसे वो दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं और 90% जो उनसे उसमें कामयाबी भी बिल्कुल हासिल करते हैं अगर उनके पीछे कोई गुरु अच्छा हो, उनका कोई गाइड करने वाला कोई अच्छा हो। अब देखना ये 12 बुर्जों पर ये अपना क्या असर डालेगा। बुर्ज अमल, एरीज, इनके बिल्कुल घर में लगने जा रहा है और चंद्रमा जो उनसे इनके चौथे घर का मालिक है। एक तो बाकायदा अपने जो उनसे है ना
विचार यानी ख्यालात पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। और यहाँ तक कि जो टीन एजिस के बच्चे हैं जिनका नाम अलम मदाल नाम ऐन से और जिनका बुर्ज अमल है, उनके लिए बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। यही वक्त है अपने आप पे कंट्रोल करने का। यहाँ पर इंसान अगर अपने आप को जो है थोड़ी सी भी जो है अपने आप को भटकाव की तरफ लेके जाता है तो बड़ी दूर निकल जाता है। दूसरा, ज़मीन और जायदाद के हवाले से ज़रा देखभाल के चलिएगा। ये आपके घर का चौथे घर का मालिक है। वालदा की सेहत का आपको ख़ास ख्याल रखना होगा और ओवर ईटिंग की तरफ ज़रा मत जाइएगा, इससे ज़रा परहेज़ कीजिएगा। अब बात करते हैं बुर्ज सौर यानी टॉरस की, उनके 12वें घर में लगेगा। मुखालफों को नाश तो करेगा, इसमें कोई दो राय ना। लेकिन दूसरी सबसे अहम बात यह है कि आप अपने ख्यालात पर और माजी में जो आपके साथ कोई भी तलखियाँ या किसी ने कोई आपके साथ कोई नारमा सलूक रखा हुआ है उसको दोहराने की कोशिश मत कीजिएगा, ना किसी बहस में पढ़ना की कोशिश कीजिएगा। बाकी ये ग्रहण आपके लिए बिल्कुल अच्छा रहेगा, माली तौर पर आपको बिल्कुल लाभ देगा। अखराजात पर ज़रा कंट्रोल रखने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी की बात करें तो उनके 11वें घर में ये ग्रहण लगने जा रहा है। बिल्कुल आज उम्मीद पूरी होगी और यहाँ पर आकर आपके इनकम सोर्स एकदम जोन से वो थोड़े से डाउन होते होते बिल्कुल पीक पे जाएंगे और यहाँ तक कि आपको कहीं ना कहीं से लाभ भी ज़रूर होगा। चौथे घर यानी कैंसर की बात करें तो उनके 10वें घर में खौफ थोड़ा सा पैदा रहेगा। तब्दीली की तरफ मत जाइएगा। कुछ लोग आपको तब्दीली की तरफ उकसाने की कोशिश करेंगे। घर के माहौल में थोड़ा सा ठीक रखने की कोशिश कीजिएगा। ऐसा भी मुमकिन हो सकता है कि घर में जो बंटवारे की बात चले और आप एकदम रैश में आके जो उनसे अपने आप को जो उनसे वो लैदगी की तरफ जाए, वरना आप नुकसान उठाएंगे। इसके ज़रा एहतियात कीजिएगा और अपने समाजी अपनी बाकायदा सोशल एक्टिविटी में ज़रा देखभाल के चलिएगा। 5वें घर की बात करें तो 5वें घर वालों को लियो वालों को जोन सा ये बाकायदा 9वें घर में लगने जा रहा है। यहाँ पर आपको फ़ायदा देगा। भाग्य में कुछ चीज़ें जोन सी है जो बिल्कुल आपका गिला था या शिकवा था या कुछ चीज़ें आप बिल्कुल इस चीज़ पे नाला थे कि मैं इतनी अनथक मेहनत के बावजूद कुछ चीज़ें जोन सी हैं मेरे हक़ में बेहतर नहीं हो रही, वो इंशाअल्लाह ताला इस ग्रहण के बाद बिल्कुल बेहतर होंगी। लेकिन दौरान सफ़र ज़रा सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा और किसी से लड़ाई झगड़े से करने की कोशिश मत कीजिएगा। अब बात करते हैं बुर्ज सुंबला विर्गो की, उनके 8वें घर में जिन सेहत के हवाले से कुछ चीज़ें जो सी है ना वो ख़राब हो सकती हैं और जिनको ख़ास तौर पर दमे की शिकायत है, सांस का मसला है। 8वां घर ऑक्सीजन का घर होता है, आपके 8वें घर में लगने जा रहा है। अगर आपने किसी का कर्ज देना है, बिल्कुल 8वां घर जो उनसे वो मकरूजियत का घर भी होता है। कर्ज देना है तो लड़ाई झगड़े की तरफ मत जाइएगा। और दूसरा, कोई नई इन्वेस्टमेंट अभी करने की कोशिश मत कीजिएगा। आपके हाथ में वैसे भी इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है वो ये है कि हाथ में खर्चा ही खर्चा है, उसको ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज मेज़ान यानी तुला की बात करें 7वें घर में बीवी के साथ ज़रा ताल्लुक बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। और सबसे अहम बात यह है, बिज़नेस में किसी किस्म का आपने जो जोनसा ना ग्रहण के 2 हफ्ते कोई बदलाव लाने की कोशिश नहीं करनी। कोई भी आपने मामला तय करने हैं तो आपने पेपर वर्क को मद्देनज़र रखते हुए करना है और जज्बात में आने की कोशिश मत कीजिएगा। और बीवी के ख़ानदान से ज़रा ताल्लुक़ अच्छे रखने की कोशिश कीजिएगा। जिनको बाकायदा मसाने की जिनको प्रॉब्लम्स है या जिनको खाना जिनका निज़ाम दुरुस्त नहीं है वो ज़रा एहतियात करे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो की बात करें, वृश्चिक राशि की, बुर्ज अकरब की, उनके 6ठे घर में लगने जा रहा है। करियर की बहुत ज़्यादा फिक्र सताएगी और यहाँ तक कि कुछ चीज़ें बनेंगी, कुछ बिगड़ेंगी, कुछ टूटेंगी, लेकिन फिर भी आप कुछ चीज़ों पर आप दस्तरस ज़रूर हासिल कर लेंगे। लेकिन अपने आप को रिचार्ज ज़रा करने की कोशिश कीजिए, यही आपके लिए बेहतर होगा। औलाद के मामले में ज़रा देखभाल के चलिएगा। अब बात करते हैं बुर्ज कौस यानी सैजिटेरियस धन राशि वालों की, उनके 5वें घर में लगा जा रहा है। यहाँ पे जितनी भी बेटियाँ बहनें या बहू वो जो प्रेगनेंट है उनको ज़रा ख़ास ख्याल रखना होगा। बिल्कुल ग्रहण के वक्त कोई अपने आप में गुस्सा पैदा करने की कोशिश मत कीजिएगा। और बजाय मेहरबानी जो उनके इर्द गिर्द के लोग हैं या घर का माहौल जो उनसे दूसरे लोगों को भी चाहिए कि उनको उस वक्त जो उनसे ग्रहण के वक्त एक अच्छा माहौल देने की कोशिश कीजिएगा। छुरी कांटे का बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिएगा, ना कोई चीज़ जलाने की कोशिश कीजिएगा। और
اپنے خیالات کو جتنی اس میں پاکیزگی، جتنی خوبصورتی پیدا کرے گی، جتنا فطر کے قریب جائیں گی، اتنی ایک اچھی زندگی کو تخلیق کرے گی، اتنی تخلیق کریں گی آپ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ان سے جنم دیں گی اتنے اچھے آپ آنے والی نسل کو ذرا احتیاط کیجئے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ بچیوں کے رشتوں کے معاملے میں دیکھ بھال کے ذرا چلنا ہوگا، خاص طور پر کوئی جذباتی فیصلہ نہ کر لیجیے گا۔ جدی یعنی کیپریکون مکر راشی والوں کے چوتھے گھر میں چتربھاؤ میں بالکل تبدیلی کے امکان بہت واقع ہیں۔ گھریلو معاملات میں بھی کچھ چیزیں جو ان سے ڈسٹرب ہوتی ہیں ان بھی نظر آ رہی ہیں، لیکن اگر ان میں کچھ چیزوں میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو لیکن کچھ چیزیں یہ ہیں اس بگاڑ میں سے جو چیزیں نکلیں گی وہ کھل کر جو سامنے آئیں گی، وہاں پر جو کوئی ڈیسیجن ہوں گے وہ آپ کے آگے زندگی والوں کی آنے والی زندگی میں بہتر ہو سکتے ہیں۔ دوسرا، کنسٹرکشن کے کام میں بالکل آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ ایک بات کا آپ کے لیے بالکل قابل غور ہے کہ پہلے 4-5 دن گرہن کے جو ان سے 8 سے لے کے 12 تک آپ نے کسی بھی جیک پاٹ، لاٹری یا کسی قسم کا کوئی رسک لینے کی آپ نے بالکل کوشش نہیں کرنی۔ اور دوسرا، اپنے ہارٹ کی ذرا خاص خیال رکھیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ کولیسٹرول کو بالکل بڑھنے مت دیجیے گا۔ کنبھ راشی والوں کی بات کریں یعنی برج دلو کی بات کریں، ایکویریس والوں کی بات کریں تو ان کے تیسرے گھر میں لگنے جا رہا ہے۔ چھوٹی موٹی بیماری کا ذرا خیال رکھیے گا اور ریلیٹیو کے ساتھ تھوڑا سا ذرا فاصلہ زون سے تو کم کر لے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ بہن بھائیوں کے بالکل ذاتی معاملات میں الجھنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ جیسا ان کو پسند ہو، جیسے وہ اپنی زندگی کے معاملات جو ان سے ان میں کوئی فیصلے لینے کی وہ خود اگر کوشش کرتے ہیں تو بالکل آپ نے ثم آمین کہنا ہے، اس میں کوئی مداخلت کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ اور دوسرا، دوران سفر کو صحت آپ کی بالکل خراب ہو سکتی ہے۔ برج مین راشی یعنی حوت پائسز 12ویں گھر میں، ان کے 12ویں گھر والوں کے دوسرے گھر میں لگنے جا رہا ہے اور 8ویں گھر میں جو ان سا یہ کنجکشن جو ان سا 8ویں گھر میں سورج اور یہ زورا بھی بیٹھی ہوئی ہے۔ صحت کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے بالکل الفاظوں کا چناؤ سوچ سمجھ کے کیجیے گا۔ یہی وقت ہے آپ کے پاس، گرہن کے 3-4 دن بہت تدبیر، جذباتیت بہت زیادہ آئے گی۔ بعض الفاظ منہ سے نکلیں گے جو بالکل آپ کی سوچ سے بالاتر ہوں گے، بعد میں آپ کو سوچیں گے کہ یہ میں نے کیا کہہ دیا، اور سوائے پچھتاوے کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ اخراجات پہ کنٹرول رکھیے گا، خاندان میں اپنا ماحول بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنی اوور ایٹنگ کی طرف مت جائیے گا، ترش چیزوں سے اور ٹھنڈے چیزوں سے ذرا پرہیز کیجیے گا۔ خاص طور پر وہ جو لوگ بچے جو نشہ آور چیزیں یعنی گٹکا استعمال کرتے ہیں ان سے ذرا احتیاط کیجیے تو یہ آپ کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا۔ اب یہ گرہن جو ان سے یہ باقاعدہ جو ان سے برنی نچھتر میں لگنے جا رہا ہے، میں پھر کہوں گا گرہن کے وقت خاص طور پر منگل کے دن اجناس جن میں چاول، چینی، مسور کی دال، یہ جتنی بھی اجناس ہیں ان کا جو ان سے آپ نے دان کرنا ہے، لوگوں کو اللہ کے نام کا دینا ہے، خدا کی بات کی کثرت سے بیان کرنی ہے۔ اور مغرب سے پہلے حاملہ عورتیں جو ان سی ہیں وہ بالکل مغرب سے پہلے جو ان سے کوئی بھی کھانے پینے سے ذرا پرہیز کیجیے گا۔ پہلے آپ کھا پی سکتے ہیں لیکن کسی چیز کو کاٹنا یا جلانا اس سے ذرا پرہیز کیجیے گا، اور درود پاک کا کثرت سے استعمال کیجیے گا۔ بالکل اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیے گا۔ سوچ کو پازیٹیو ہم سب کو رکھنا چاہیے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، بڑا خوبصورت بات ہے کہ جو سوچتے ہیں نا، یہ تو بات نہیں ہے کہ ہم جو سوچتے ہیں وہ پلٹتا نہیں ہے، پلٹتا ہے۔ اچھا سوچو گے وہ بھی پلٹے گا، اچھا کرو گے وہ بھی پلٹے گا، برا سوچو گے وہ بھی پلٹے گا، برا کرو گے وہ بھی پلٹے گا۔ برا ذرا جلدی پلٹتا ہے، تو لہٰذا گرہن کے وقت جو ان سے اپنی ذرا تھوڑی سی مصروفیات کو کم کر دیجیے گا، جھوٹ سے اجتناب کیجیے گا، غلط بیانی سے کام مت لیجیے گا، لڑائی جھگڑے سے پرہیز کیجیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ لوگوں کی زندگی میں ثانیہ پیدا کرنے کی۔ یہی ہم سب کے لیے جو ان سے بہتر ہے۔ اور جتنا مورل ویلیوز اپنے اندر اجاگر کریں گے، جتنا لوگوں کا خیال رکھیں گے، اتنا آپ کی زندگی میں ثانیہ پیدا ہوتی چلی جائیں گی۔ اب یہ ہم لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے کون سا دروازہ کھولنا ہے۔ ہم نے جنت کا دروازہ کھولنا ہے کہ دوزخ کا دروازہ کھولنا ہے؟ اچھا، جنت کی باتیں وہی لوگ کرتے ہیں جنہوں نے یہاں اپنی زندگی کو نرک بنایا ہو۔ تو لہٰذا جنت بھی آپ کے ہاتھ میں ہے اور دوزخ بھی ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اب ہم نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کدھر کی طرف جانا ہے۔ تو ملکی سیاسی صورتحال وہ ذرا بالکل ڈاما ڈول نظر آ رہی ہے۔ میں پھر کہوں گا مکالمے کی شکل میں
چیزیں کافی کھل کر سامنے آئیں گی۔ اچھا، بعض لوگوں کا گرہن کے بارے میں سن رہا تھا کہ بعض لوگ کہہ رہے تھے کہ جی یہ عمران خان کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا۔ بھائی عمران خان کے لیے خالی یہ گرہن نہیں یہ لگ رہا، یہ اپوزیشن کے، یہ حکومتی حکمرانوں کے لیے بھی یہ گرہن ہے، خالی چاند عمران خان کے لیے نہیں ہے، یہ گرہن ان کے لیے بھی ہے۔ اور یہ میں آپ کو یہاں بات بتا دوں، عمران خان بار بار ایک بات کر رہا ہے نا کہ یہ حکومت جون سی ہے یہ گھر جانے، یہ خود جانے والے ہیں گھر، ان کے اندر اتنے کنٹراڈکشن، یہ ٹوٹ پھوٹ اور تضادات کا شکار آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئے گی یہ حکومت، یہ بات یاد رکھیے گا بالکل۔ اور عمران خان کے لیے بالکل ہر آنے والے دن میں ایک نئی چنوتی ہیں، لیکن وہ ان چنوتیوں میں باقاعدہ اس کو سامنا کرے گا اور وہ باقاعدہ کامیاب ہوگا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہاں، البتہ بعض لوگوں کا یہ بھی ماننا کہ جان کو خطرہ کوئی بات نہیں ہے، جانا تو سب نے ہے، بستر مرگ پہ جانا تو کیا جانتی اطاعت کا جو شرازہ ہے وہ بکھرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ فوج کے ساتھ کچھ چیزیں بہتری کی طرف بھی آئیں گی، لیکن اس کے باوجود تناؤ اسی طرح رہے گا۔ یہ حکومت بالکل اپنے گھر جائے گی، اب اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ الیکشن کی تاریخ بالکل اناؤنس ہوگی، لیکن ابھی تھوڑا وقت لگے گا، دن بھی لگ سکتے ہیں، مہینوں کی اب بات نہیں ہے۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ کچھ اس گرہن کے فوراً بعد کچھ چیزیں انارکی کی طرف جائیں گی، لیکن وہ زیادہ دیر نہیں چلیں گی، وہ زیادہ دیر بالکل نہیں چلیں گی۔ البتہ ہم سب کو بحیثیت پاکستانی سیاست بھی ہوتی ہے، پارٹی اقتدار میں بھی آتی ہیں، وہی پارٹیاں اپوزیشن میں بھی آتی ہیں، لیکن ہمیں اپنے سب سے پہلے اپنے ملک کا، اپنے وطن کا سوچنا ہے کہ اس کا نقصان نہ ہو، وہ کوئی بھی ہو۔ لیکن حسینیت کا فلسفہ یہی ہے کہ باطل کے سامنے ڈٹ جاؤ، حق پہ کھڑے ہو جاؤ۔ اب یہ گرہن، ایک بات تو واضح ہے جو میں جاتے جاتے یہ آپ سے کرنے جا رہا ہوں، یہ گرہن باطل کو اتنا کو بے نقاب کر دے گا، اتنا کو بے نقاب کر دے گا، انہوں نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ہم جتنی بھی غلطیاں کرتے تھے اس پہ جو ان سے باقاعدہ ہم اس کو کور کر لیتے تھے، وہ منظر عام پہ نہیں آتی تھی، لیکن یہ غلطیاں نہیں ہیں، کچھ تو گناہ ہوئے ہیں وہ منظر عام پہ آتے ہیں۔ غلطیوں پہ تو پردہ ڈالا جا سکتا ہے، گناہوں پہ پردہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو لہٰذا اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا، خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔